बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की रहमत फ़ज़ल और करम के साथ करते हैं आज की वीडियो शुरू। तो जैसा कि सभी दोस्तों को मालूम है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने आज पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफ़ा कर दी है। सरासर नाअहली है। वज़ीर-ए-आज़म साहब के अगर आप पिछली तकरीरें उठाकर सुन लें तो वो उनमें कहते थे कि जब महंगाई होती है तो समझ लें जो हुक्मरान है ना वो करप्ट तरीन है। तो वज़ीर-ए-आज़म साहब आई हैव आस्क्ड क्वेश्चन कि आप ये क्वेश्चन करते थे कि वो करप्ट तरीन आदमी होता है जिसके दौर में महंगाई हो, तो आप क्या हैं? आप तो अपने आप को जो है ईमानदार कहते हैं। आप कहते हैं कि मैं क्लेम करते हैं कि मेरे से ईमानदार आदमी कौन है इस पाकिस्तान में। तो जो से महंगाई हो रही है इसके ज़िम्मेदार आप किसको ठहराते हैं? मुझे उम्मीद है कि आपने पिछली गवर्नमेंट को ठहराना है। अगर वो पिछली गवर्नमेंट आ जाए वो उससे पिछली गवर्नमेंट को ठहराएगी तो ऐसे पाकिस्तान चलता रहता है। नेक्स्ट आप जब कोई और गवर्नमेंट आएगी, उम्मीद है TLP की आएगी, तो वो किसी को ऐसा नहीं ठहराएगी। ठीक है, वो एक और ही निज़ाम लेकर आएगी, यानी कि एक निज़ाम मुस्तफ़ा लेकर आएगी जिसमें गरीब को गरीब का हक मिलेगा और जो उनसे ये इंसाफ के जितने भी तकाज़े हैं ना जो कि आप नहीं पूरे कर पाते, तो आप इंशाल्लाह TLP के दौर में वो पूरे होंगे। और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह 2023 का जो सा इलेक्शन है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की गवर्नमेंट पाकिस्तान में आएगी और पाकिस्तान को एक फलाही रियासत बनाएगी। और जो सी इस्लामिक रियासत है ना, जो सी आप अभी क्लेम कर रहे हैं मदीना की रियासत, ये मदीना की रियासत नहीं है। आप इधर इस्लामाबाद में जो से वाक़यात आपने देखे होंगे, पिछले दिनों के एक लड़का था, उसने जो सी लड़की के साथ और एक लड़के कपल थे शायद, उन दोनों के साथ जो से उसने वीडियोस बनाई, वो आपने देखी हैं। तो अभी तक उसका इंसाफ तो कोई नहीं मिला किसी को भी, ना मीडिया ने 1-2 दिन चलाई खबर, उसके बाद बिल्कुल ख़त्म शुद्ध। तो जी गवर्नमेंट को चाहिए कि जो ये क्लेम कर रहे हैं ना कि हमने इंसाफ देते हैं, हम इंसाफ के हर तकाजे को पूरा करते हैं, पाकिस्तान में इंसाफ है ही है, तो पाकिस्तान में मुझे तो जो सा अभी तक इंसाफ है वो नज़र नहीं आता। हाँ, लाहौर हाई कोर्ट ने जो सा साद भाई को रिहा किया, तो जी गवर्नमेंट ने क्या किया, डिप्टी कमिश्नर जो कि 18 स्केल ऑफिसर है, उसने क्या किया, अगले दिन ही 3 माह की नज़रबंदी कर दी। यानी कि हाई कोर्ट के फैसलों को आप चैलेंज कर रहे हैं, तो आपने क्या करना है। और जो से फवाद चौधरी मिस्टर डब्बू साहब हैं, उन्होंने जो से पिछले दिनों में एक उनका कल इंटरव्यू था आई थिंक ARY पे, तो वो कहते हैं जी TLP को जो सी है ना ये बैरून मुल्क में बनाया गया है, इसको पाकिस्तानी किसी ने नहीं बनाया। फवाद चौधरी साहब, जब आपकी गवर्नमेंट नहीं थी है, शेर शी साहब की नहीं थी है, तो जब 2017 में TLP के धरने हो रहे थे जो कि खत्म नबूवत के सिलसिला में हो रहे थे, तो तब आप किधर थे? तब तो आपने इसकी इस तहरीक की हमायत का ऐलान किया था। जब इमरान खान ने कहा था कि अगर एक भी इसमें से किसी एक को भी गोली लगी तो वो आने वाला दौर उसके लिए बड़ा ख़तरनाक साबित होगा, आपने तो अभी तक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब, आपने तो अपने जो से ताहिर कादरी साहब से उनकी पीठ पर छुरा घोंप दी है, उनको अभी तक इंसाफ नहीं दिया आपने। मॉडल टाउन का जो सा सानहा हुआ है, आपने तो उसका इंसाफ नहीं किया, तो आपने आते सारे जामिया मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन का जो सा एक सानिया कर दिए। तो जी वज़ीर-ए-आज़म साहब, मैं तो आप पे तनकीद के पर चलाऊँगा आज। आपने क्या सोचा हुआ है कि जो से मुल्क किस तरह चला रहे हैं आप? आपने एक बजट पेश किया जस्ट लाइक का बैंक स्टेटमेंट, उसमें क्या आपने किया गरीबों के लिए? उसमें क्या आपने रखा है? आपने जो से मेडिकल के ट्रीटमेंट कितने रुपये रखे हैं पर ईयर एक बंदे के लिए? आपने को रख दिए 5,000 10,000, आपने तो सिर्फ 100 में रखी हैं, 100 से 123 रुपये रखे हैं। और जो से स्टडी के लिए हैं वो 90 रुपीज़ रखे हैं। तो पर ईयर एक बच्चे के लिए आप 90 रुपीज़ में जो सा आज हमें रजिस्टर नहीं एक मिलता, तो आप इतने रुपये अपने आप इतनी ज़्यादा हमारे लिए रुपये रख रही हैं। तो वज़ीर-ए-आज़म साहब, शेम ऑन यू। मुझे ये कहते हुए बहुत शर्म महसूस हो रही है कि आपने क्लेम किया था कि मैं फलाही मदीना रियासत बनाऊँगा, तो मुझे तो अभी तक यहाँ इसमें जब कोई भी मदीना रियासत वाली जो सी थी वो नज़र नहीं आई थी। हज़रत उमर का दौर था ना, उन्होंने पता नहीं कि उन्होंने कई हज़ार मुरबा मील पर हुकूमत की थी, तो उनके दौर में एक उन्होंने कहा था कि एक जो सा है ना जानवर वो भी भूखा सो जाएगा ना, तो मैं उसके लिए भी उमर जवाबदेह होगा क़यामत के रोज़। तो आपके दौर में तो कई जानवर, आप थर में चले जाएँ, आप कोहिस्तान चोलिस्तान में चले जाएँ, आप इधर चले जाएँ
وزیرستان میں چلے جائیں آپ، گجرات میں آج آپ اسلام آباد میں چلے جائیں، آپ کے تو ارد گرد کئی بندے ہوتے ہیں جو کہ بھوکے سو رہے ہوتے ہیں، تو آپ کو کچھ معلوم ہی نہیں ہوتا، تو آپ کیسے کلیم کرتی ہیں یہ مدینہ کی ریاست ہے؟ یہ مدینہ کی ریاست بالکل نہیں ہے۔ آپ کلیم کریں گے کہ یہ یورپ ہے، یہ یورپ کی ریاست آپ بنا رہے ہیں، یورپ بھی اس سے کئی درجے بہتر ہوگا، آپ تو یورپ سے بھی پیچھے جا رہے ہیں، آپ تو جو ان سے دیکھا جائے تو آپ تو بہت زیادہ پیچھے چلے گئے، آپ کے جو ان سے ورلڈ رینکنگ ہے اس میں لاسٹ جو ان سے 4 ممالک میں شامل آپ نے ہمارا ملک کر دی ہے، تو اٹس ویری ویری ڈینجرس۔ وزیر اعظم صاحب، اگر آپ نے مدینہ کی فلاحی ریاست ہے اس کو پاکستان کو بنانا ہے تو سب سے پہلے تو آپ ادھر انصاف لائیں نا، آپ کورٹ کے جو ان سے آرڈرز ہیں ان کو مانیں، آپ تو کورٹ کے آرڈر کو نہیں مانتے، آپ نے تو جو ان سے دیا تھا دھرنا وہ الیکشن میں 120 دن کا، تو اس میں آپ نے تو وہ سول نافرمانی بھی کر دی تھی، آپ نے تو بڑی وہ فوج کے اوپر بھی تنقید کی، یہ فوج نے بنا دی ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو وہ آپ کی کدھر تنقید گئی؟ آپ تو ابھی ٹی ایل پی کا پرامن احتجاج تھا جو کہ جس پر آپ نے شیلنگ کی اور آپ نے انتہائی شدید شیلنگ کی۔ وزیر اعظم صاحب، آپ کیسے یہ کہتے ہیں کہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ فلاحی جو ان سی ریاست ہے پاکستان کی، یہ مدینہ کی ریاست بننے کی، آپ کس طرح کن باتوں سے کلیم کر رہے ہیں؟ وہ اگر آپ ایک انٹرویو دیں لائیو، آپ مجھے 2 کویسچن کے جو ان سے 2 کویسچن جسٹ آسک میں آپ سے کروں گا، آپ ان کا جواب دیں تو پھر میں مانوں گا کہ آپ نے واقعی کچھ کیا ہے اس ملک میں۔ آپ بجٹ کے بارے میں بتائیں، آپ نے بجٹ میں کیا غریبوں کے لیے رکھا ہے؟ آپ نے یہ پر ایئر کا رکھا ہے 123 روپے میڈیکل کے لیے، آپ نے جو ان سے ٹیکسیں لگائے ہیں غریبوں پر وہ کدھر گئے؟ جو ان سے نواز شریف کے دور میں جو ان سے بل آتا تھا وہ تقریباً آتا تھا، اگر بات کی جائے نواز شریف کے دور میں زیادہ سے زیادہ بھی ہماری 300 یونٹ ہوتی تھی تو 3-4 ہزار بل آتا تھا، ابھی آپ کے دور میں 10,000 روپے بل آ رہا ہے، کدھر گئی مدینہ کی ریاست؟ یہ تو غریب کے جیب پر بوجھ بن رہا ہے۔ تو وزیر اعظم صاحب، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی، ڈالر کا جو سی ڈالر تھا جو کہ وزیر اعظم نواز شریف کے دور میں تھا آئی تھنک 110 روپے، ابھی آپ کے دور میں 150 سے بھی اوپر ہے، تو اس کے پچھلے دور میں دیکھا جائے زرداری کے، اس نے تو کئی پورا ملک کی لوٹ کھا گیا تھا نا، اس کا تو میں مانتا ہوں، لیکن آپ کے تو کچھ ترقیاتی کام بھی نہیں نظر آ رہے، آپ تو ابھی آپ گجرات میں آ جائے بارش ایک دن ہو جائے تو ادھر الحمدللہ 15 سے 20 دن تو پانی نہیں نا ہمارا جان چھوڑتا، آپ چاری چوک آ جائیں 6-6 فٹ پانی کھڑا ہوتا ہے، آپ پرنس چوک دیکھ لیں، آپ ڈکی کو دیکھ لیں، آپ مختلف قطب آباد میں آ جائیں، آپ ادھر آ جائیں فیض آباد میں آ جائیں، آپ کسی بھی محلے میں چلے جائیں آپ کو تو پانی ملے گا۔ تو وزیر اعظم صاحب، آپ سب سے پہلے تو یہ چیزیں ٹھیک کریں نا، بعد میں آپ کلیم کیجئے گا کہ یہ مدینہ کی فلاحی ریاست ہے۔ تو اسی کے ساتھ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے، جس میں نے کچھ طلح کے کویشچن کیے ہیں، اگر کسی دوست جو کہ پی ٹی آئی کا سپورٹر ہے اس کو برے لگے ہوں تو یہ ایک طلح حقیقت ہے، آپ کو یہ ماننی پڑے گی، تو میں معذرت کرتا ہوں۔ تو اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، تب تک نیکسٹ ویڈیو کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔